अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप बखैरियत होंगे। नाज़रीन, आज सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे 3 खबरें वायरल हैं, जिनमें से एक तरफ तो ₹30 के झगड़े पे 2 भाई अपनी जान से हाथ धो बैठे। उन अ, फल फरोशों को गिरफ्तार कर लिया गया, उनमें से चंद अफराद अभी भी मफलूर हैं। दूसरी, बारिश और सैलाब के खतरात जो मंडला रहे हैं और एनडीएमए की तरफ से अलर्ट जारी किया गया। और तीसरी, मारूफ मजहबी स्कॉलर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को गिरफ्तार कर लिया गया है। इन तीनों खबरों के बारे में जानेंगे कि इनकी जो आज की तफसीलात हैं और ये क्यों वायरल हैं। तो कहीं ना जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को दबा दें ताकि आइंदा की वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। मैं मुश्किल अंजुम साउंड और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और नाजरीन, आज जैसा कि आपको मैंने शुरू में बताया कि 3 खबरें जो हैं वो मीडिया पे और सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा जिनको देखा जा रहा है, जिनके बारे में पढ़ा जा रहा है। और ये तीनों जो खबरें ये हमें पैगाम दे रही हैं कि हम इस टाइम किस तरफ जा रहे हैं, बतौर मुआशरा हम किस तरफ जा रहे हैं, और जो कुदरती आफात हैं उनके लिए हम बतौर एक मुल्क, एक कौम कितनी तैयारी करते हैं। और इसी तरह से जो इजहार राय के कवानीन हैं, क्या मिर्ज़ा मोहम्मद अली साहब जो हैं वो इस इनकी जो स्पीच है, इनके जो मुकालमे हैं वो उन पे अगर पाबंदी लगती है या उनको गिरफ्तार किया जाता है तो क्या ये आज़ादी इज़हार राय के खिलाफ है, या फिर ये जो नुक्स अमन के खतरात हैं उनके लिए एक अच्छा इक़दाम है। ये तीनों चीज़ें हमने आज के व्लॉग में देखनी है। और ये जो हमारी पहली खबर है, ये ना सिर्फ वायरल भी है और ये अफ़सोसनाक खबर भी है, जिसमें 2 भाई जो हैं वो जिनमें से 21 साला वाजिद और 17 साला साजिद जो हैं, वो अपनी जान से हाथ धो बैठे फल फ़रोश के साथ सिर्फ ₹30 के झगड़े पे। और इनमें से जो मरकज़ी मुल्ज़िम अवैस है वो गिरफ्तार हो चुका है, और इसी तरह से जो फल फ़रोश था तैमूर, वो भी गिरफ्तार हो चुका है, जबकि बाकी जो इनके साथी हैं, उनकी गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। पुलिस की जो ख़ास टीमें हैं, वो इस केस के वायरल होने की वजह से वैसे भी दबाव का शिकार थीं और इस पे भरपूर इक़दामात किए जा रहे हैं। और नाज़रीन, ये वीडियो जो वायरल हुई है, जिसमें साफ देखा जा सकता है कि अवैस ने बैट से नौजवान के सर पर इस कदर बेदर्दी से और गैर इंसानी तरीके से हिट किया कि वो अपनी जान से हाथ धो बैठा, वो जानवर ना हो पड़ा। लेकिन हम ये भी देखते हैं कि वहाँ पर जो लोग मौजूद थे, उन्होंने वीडियो बनाना तो ज़्यादा आसान समझा, लेकिन उन्होंने उन अफ़राद को बचाने के लिए, या ये जो हमलावर दोस्त थे, भाई थे बल्कि ये आपस में, इनको किसी ने रोका नहीं, समझाया नहीं है। और ये बिलाशुबा बतौर मुआशरा एक बहुत बड़ा एक अलमिया है। और इसी तरह से गुजरात में भी हम देखते हैं कि टीम के कप्तान ने ओवर ना दिया और फिर उस लड़के ने जिसको ओवर ना दिया गया, टीम के कप्तान को और उसके भाई को फायरिंग करके जान से मार दिया। और ये अदम बर्दाश्त की बहुत बुरी मिसालें हैं। हम बतौर मुआशरा किस तरफ जा रहे हैं, इस कदर अदम बर्दाश्त है, और हमें कानून का डर नहीं रहा, कानून पे सही तरह से अमल दरामद नहीं हो रहा, या फिर इसके लिए जो हमारे अंदर से कानून का डर है वो क्या खत्म हो चुका है। ये आप भी जानते हैं और मैं भी जानते हैं कि मुल्की हालात किस तरफ जा रहे हैं। सियासी अदम इस्तेहकाम ने और इसी तरह से गैर यकीनी सूरत-ए-हाल है जो मुल्क के अंदर, उसने आम बंदे के दिमाग को भी इस नहज पे ले आया है कि वो कानून से अब डरता नहीं है। सवाल ये पैदा होता है कि हम इंसानियत से इस हद तक निचले दर्जे पे आ चुके हैं कि मोबाइल का बटन दबाना हमें आसान लगता है, लेकिन किसी को मारते हुए रोकना हमें मुश्किल लगता है। बहरहाल, अब चूँकि इसके कुछ मुल्ज़िम गिरफ्तार हो चुके हैं, जो मरकज़ी मुल्ज़िम गिरफ्तार हो चुका है और बाकी जो हैं वो उनके लिए भी छापे मारे जा रहे हैं, तो उम्मीद करते हैं कि इंसाफ़ होता हुआ नज़र आएगा। और इसी तरह से दूसरा जो है वो बारिशों ने बिलाशुबा, यहाँ पर भी इस टाइम बारिश जारी है, और एनडीएमए ने और जो एनईओसी है, इन्होंने अलर्ट जारी कर रखे हैं। और इनके जो बताई गई मालूमात हैं उनके मुताबिक अगले 12 से 24 घंटों में पंजाब, आज़ाद कश्मीर और इसी तरह से शुमाली इलाका जाता है, वहाँ पर बारिशों का और सैलाब का, लैंडस्लाइडिंग का, क्लाउड बर्स्ट के खतरात हैं। इनमें से अगर हम देखें तो जो इलाके इन्होंने मेंशन किए हैं उनमें लाहौर, गुजरांवाला, सियालकोट, नारोवाल, गुजरात, झेलम, चकवाल, मंडी बहाउद्दीन और आज़ाद कश्मीर के नीलम वैली, बाग, कोटली और मुज़फ़्फ़राबाद जैसे इलाके ये अभी खतरे में हैं।
NDMA نے دریائے ستلج کے کنارے جو لوگ آباد ہیں ان کو وہاں سے نکالنا شروع کر دیا ہے، اور ابھی تک جو معلومات آئی ہیں 1.5 لاکھ افراد جو ہیں وہ خطرناک یا جو نشیبی علاقے ہیں وہاں سے ان کو نکالا جا چکا ہے۔ اور تازہ ترین جو معلومات ہیں ان کے مطابق بھارت نے پاکستان کو انسانی ہمدردی کی بنیاد پہ الرٹ کر دیا تھا، یہ جو پانی ظاہرہ وہاں پر ان کے پاس بہت زیادہ اس کا اضافہ ہو چکا تھا، خطرناک حد تک آیا، تو انہوں نے اس کو ریلیز کرنا تھا، اور پاکستان کو یہاں پر یہ بھی دیکھیں پاک بھارت جو جنگ اس 2025 کے مڈ میں ہوئی، اور اس کے بعد سے یہ پہلا باقاعدہ بھارت کا رابطہ ہے پاکستان کے ساتھ انسانی ہمدردی کے حوالے سے۔ اور یہ جو ایک وہ سرد برف جمی ہوئی تھی پاکستان اور بھارت کے تعلقات پہ، اس میں کسی حد تک پگھلتی ہوئی وہ ہمیں نظر آ رہی ہے۔ اور یہ خطرہ صرف بارش سے نہیں ہے بلکہ اس وجہ سے بھی بڑھ گیا ہے کہ بھارت نے اپنے خطرے کے پیش نظر یہ پانی چھوڑ دیا ہوا ہے، اور دریا ستلج اور راوی میں جو ہے وہ نچلے درجے کا سیلاب ہے، اور وقت کے ساتھ ساتھ یہ اونچے درجے کے سیلاب میں تبدیل ہوتا جا رہا ہے۔ اور سوچنے کی بات یہ ہے کہ کیا ہم ہر سال کی طرح اس بار بھی صرف بارش کے بعد رد عمل دیں گے، یا جو پیشگی اقدامات ہیں وہ اس سے پہلے جو اگر کمزور تھے ابھی بھی جو خطرات منڈلا رہے ہیں، کیا کوئی پیشگی اس کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں یا نہیں کیے جا رہے ہیں؟ تیسری جو خبر ہے وہ جیلم سے ہے، اور انجینئر محمد علی مرزا کی گرفتاری کے حوالے سے یہ جیلم سے ایک بڑی خبر ہے، کیونکہ یہ ایک مشہور ترین سوشل میڈیا پہ بہت وائرل مذہبی شخصیت ہیں، اور ان کی جو گرفتاری ہے وہ مینٹیننس آف پبلک آرڈر یعنی 1960 MPO کے تحت عمل میں لائی گئی ہے۔ اور انتظامیہ کا جو موقف ہے وہ یہ کہ ان کی تقاریر اور سرگرمیاں جو ہیں ان کی وجہ سے امن عامہ کا خطرہ بن گیا تھا، جس کی وجہ سے انہیں گرفتار کیا گیا ہے، اور ان کی اکیڈمی کو بھی سیل کر دیا گیا ہے۔ اور اس حوالے سے بتایا گیا کہ جو ضلعی علماء تھے، مذہبی علماء تھے، انہوں نے ان کے وفود نے جو ہے وہ جو ضلعی انتظامیہ تھے ان کے ساتھ ملاقات کی، اور ان کو خبردار کیا کہ جو انجینئر محمد علی مرزا ان کی کچھ جو بیانات ہیں ان کی وجہ سے جو امن عام ہے اس کا خطرہ لاحق ہے۔ ان کا جو انجینئر مرزا صاحب ہیں، ان کا یوٹیوب چینل ہے، اور یہ اس پہ تقریباً 3.1 ملین سبسکرائبر ہیں ان کے، اور وہ ہمیشہ متنازع مگر علمی اور فکری انداز میں مذہبی جو مباحثے ہیں اس میں حصے لیتے رہتے ہیں۔ اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ آزادی اظہار رائے پہ قدغن ہے، اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ بہتر کیا گیا، اداروں نے اپنی ذمہ داری نبھائی ہے۔ تو یہ تینوں خبریں آج میں نے دیکھا کہ یہ وائرل ہے سوشل میڈیا پہ بھی، اس حوالے سے میں نے آپ سے بات بھی کرنی تھی، یہ معلومات بھی آپ تک پہنچانی تھی، اور بطور شہری ہمیں اپنے جو ایک انفرادی اور اجتماعی ہماری کہہ سکتے ہیں کہ ذمہ داریاں ایک بہتر معاشرہ تشکیل دینے کے لیے، دوسروں کو الرٹ کرنے کے لیے، دوسروں کی مدد کرنے کے لیے، مذہبی طور پہ اپنے جو خیالات ہیں ان کو ایک لمٹ تک رکھنے کی کہ جہاں پہ نقص عامہ کا خطرہ نہ ہو، اور اسی طرح سے جو محض چھوٹی سی بات پہ کسی کی جان لے لینا، یہ ساری باتیں ہمیں آج پھر اس بات کی دعوت دیتی ہیں کہ ہم بطور شخصیت، بطور معاشرہ اپنے آپ کو بہتر کریں، تاکہ آئندہ نسلوں کے لیے بہتر حالات دیکھے جائیں۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، امید ہے کہ آج کا ولاگ معلوماتی حقائق پر مبنی اور آپ کے لیے انفارمیشن کا بہترین سورس ثابت ہوا ہوگا۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو لائک کا بٹن ساتھ ہی ہے اس کو دبا دیں، اور یہ جو 30 روپے پہ بھائیوں کی جان گئی ہے، اس حوالے سے میں آلریڈی ایک ولاگ ریکارڈ کر چکا ہوں، وہ آپ کو آئی بٹن میں یا ڈسکرپشن میں یا اینڈ اسکرین پہ مل جائے گا۔ نیکسٹ ولاگ تک میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، خدا حافظ۔